बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आसमा चौधरी और आज हम बात करेंगे जो इस हफ़्ते के बहुत अहम इश्यूज़ हमने देखे। साइफ़र केस की अगर हम बात करते हैं, तोशाखाना केस की बात करते हैं और जिस तरह से इस केस में हक़ दिफ़ा ख़त्म किया गया, हक़ जरा ख़त्म किया गया और जितनी जल्दबाजी में जज साहब की तरफ से ये फ़ैसला सुनाया गया, लगता ऐसा था कि फ़ैसला कहीं से आ गया और जज भी ये फ़ैसला ज़ुबानी कलामी सुना के अपनी जान छुड़वाना चाह रहे थे। देखिए, कोई भी केस लगता है जब भी अदालत में, थोड़ा सा हम अपने नाजरीन को बताते चलें जो लोग हमें इस वक्त सुन रहे हैं, कोई भी केस लगता है, जज अगर फ़ैसला देते हैं वो तमाम कार्रवाई अपने सामने जो भी अदालती कार्रवाई होती है उसमें 342 का बयान रिकॉर्ड होना था इमरान खान साहब का, शाह महमूद कुरैशी का, वो बयानात तक रिकॉर्ड नहीं कर पाए और जिस उनको वकला की जो खिदमात थी वो मुहैया नहीं की गई। और ख़ान साहब बार बार ये कह रहे थे कि जज साहब आपको जल्दी किस बात की है, और जज साहब आते हैं, आनन फानन आते हैं, कुर्सी पे बैठते हैं और ज़ुबानी एक फ़ैसला, उनके हाथ में कोई ऑर्डर नहीं होता, कोई शॉर्ट ऑर्डर नहीं, क्योंकि प्रैक्टिस हमेशा हम ये देखते हैं सारी कार्रवाई होने के बाद जज उठ के अपने चैम्बर में चले जाते हैं, उसके 15-20 मिनट बाद, 1 घंटे बाद या 2 घंटे बाद एक मुख्तसर सा ऑर्डर आता है और जो लिखा हुआ होता है वो सुनाते हैं। इस केस में जज सुबह सुबह अदालत के अंदर पहुंचते हैं, कोई बात नहीं उनकी सुनी जाती और साथ ही आके ज़ुबानी फ़ैसला सुना के उठ के चले जाते हैं। उसके बाद पीछे से उनको आवाज़ें दी जाती हैं। शाह महमूद कुरैशी साइफ़र केस में उनको पीछे से आवाज़ें दे रहे हैं, जज साहब आप मेरा बयान तो रिकॉर्ड करा लें। तोशाखाना में इमरान खान का 342 का बयान रिकॉर्ड नहीं होता। तो इतनी खामियाँ इस केस के अंदर मौजूद हैं कि बड़ी अदालत में, हाई कोर्ट में ये केस जाता है तो उसी वक्त क्वॉश हो सकता है। लगता कुछ ऐसे जजेस ने भी ये चीज़ भांप ली थी कि वो खुद से कोई फ़ैसला नहीं कर सकते, तो जानबूझ के ऐसी इसमें चीज़ें छोड़ दी गई इस केस के अंदर कि कल को ये किसी और आला अदलिया में ये जाता है केस तो वो टेक्निकल ग्राउंड पे उसी वक्त इस फैसले को आउट कर दिया जा सकता है। और जजेस ने शायद इसी में अपनी आफियत समझी कि जल्दी से फ़ैसला कराएं और अपनी जान छुड़वाएं, क्योंकि उनके ऊपर भी बहुत ज़्यादा प्रेशर था। और ट्रायल कोर्ट में जब इस तरह के सियासी फ़ैसले होते हैं तो इसी तरह के सियासी फ़ैसले हम देखते हैं वो सामने आते हैं। और अपने साइफ़र केस में जज लिखते हैं बड़ी दिलचस्प बात कि जी जो चालाक मुल्ज़िमान हैं उनके लिए हक़ दिफ़ा नहीं, मतलब ये चीज़ समझ नहीं आती कि एक मुअज़्ज़ज़ अदलिया का एक जज है, उसकी ट्रेनिंग है, उसकी ग्रूमिंग हुई है, उसने फ़ैसला करना है, उसने उस मनसब पे बैठना है और एक अदल करना है, तो वो ये कह रहा है कि चालाक मुल्ज़िमान के लिए फ़ेयर ट्रायल नहीं है। खुदा का खौफ करें भैया आप, पाकिस्तान का आइन आर्टिकल 10A आपको ये कहता है कि जी फेयर ट्रायल का हक वो आपको देता है। तो इसमें यहाँ तो जज कहते हैं कि जी आपके पास तो आपको ये हक दिया नहीं जा सकता, आप अदालत से छुपन छुपाई करते रहे। अब वो इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को इस फैसले में कह रहे हैं आप अदालत से छुपन छुपाई का खेल खेलते रहे। भाई छुपन छुपाई उन्होंने क्या खेलनी, वो तो आपकी कस्टडी में थे, आप तो ओपन ट्रायल नहीं कर सके, ओपन कोर्ट में इस केस को नहीं ला सके, वो तो अदालत के अंदर क्या जेल के अंदर मौजूद हैं, तो उन्होंने कैसे छुपन छुपाई करनी थी। ऐसे ऐसे मैं कह रही हूँ कि जब आप इस फैसले को डिटेल में पढ़ें ऐसी ऐसी मज़ाका खेज़ बातें आपको सुनने को मिलेंगी कि आपकी अक्ल दंग रह जाएगी कि ये वो जजेस हैं। और क्या बाकी जो पाकिस्तान की अदलिया 139 नंबर पे 130 पे, शायद इसीलिए क्रेडिट पाकिस्तान की अदलिया को जाता है, इन जजों को जाता है जो मुनसिफ बने बैठे हैं, जिन्होंने अदल से काम लेना है। लेकिन माजरत के साथ ऐसा होता नहीं। दूसरी बात हम करेंगे निकाह इद्दत केस में, मतलब खुदा का आप खौफ करें। इसमें मुफ्ती साहब, वो भी शायद उन्होंने अल्लाह को जान देनी है और हर एक ने जान देनी है। अपने कुछ अरसा पहले वो एक क्लिप उनका सोशल मीडिया पे वायरल कर रहा था कि औरत अगर खुद से गवाही दे दे कि उसकी ये इद्दत है और ये इद्दत की मुद्दत है तो उसकी गवाही कंसिडर होगी, और इस्लामी हवाले वो उसमें दे रहे हैं। उससे पहले हमने बुशरा बीबी का क्लिप सुना कि उन्होंने साबिक अपने जो खामन थे उनके घर, उन्होंने कहा बड़े मजहबी हैं, तो उन्होंने वहाँ अपनी इद्दत कंप्लीट की। खावर माने का इससे पहले गवाही देते रहे, हल्फ देते रहे कुरान पे, और शायद अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के वो कहते रहे कि जी मेरी अहलिया से ज़्यादा पाकबाज कोई खातून नहीं। कल जब ये केस रिपोर्ट होता है अदालत के अंदर, वहाँ कार्रवाई होती है, इतनी बिलो द बेल्ट वहाँ पे गुफ्तगू हो रही है। खावर मानिका कह रहे हैं कि वकला को आपस में गुस्सा आ गया, वो गुत्थम गुत्था हो गए। तो ये मतलब सियासत आप करें, ज़रूर करें, किसी को आपने ट्रायल करना है, लेकिन खुदारा घर की औरतों की चादर चार दीवारी का कुछ तहफ़्फ़ुज़ करें। सबके घरों में माएँ हैं, बहनें हैं, बेटियाँ हैं, किसके कितने निकाह हैं, क्या शादियाँ हैं, मतलब आप थोड़ा सा खौफ खुदा दिखाएं
کسی عورت کے نکاح کو آپ عدالت کے اندر صرف عدت کی بیس پہ اس طرح سے ڈسکس کر رہے ہیں، تو میرے خیال سے سیاست میں چیزیں آتی ہیں، بہت ساری چیزیں آتی ہیں، لیکن اس طرح کے واقعات جب آپ دیکھتے ہیں تو واقعی اور تو اور آج جنگ اخبار کی جو سپر لیڈ آپ جس کو کہتے ہیں وہ لگی ہے، اس میں یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی عدالت کے اندر سابق جو خاتون اول ہیں ان کے موجودہ اور سابقہ شوہر آپس میں لڑ پڑے۔ خدا را، یہ صحافت کا معیار ہے، صحافت کا معیار۔ ہم اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے ہیڈ لائن لگانی، آپ لگا دیں نکاح عدت کیس میں ان کی آپس میں لڑائی ہو گئی، الجھاؤ ہو گیا، لیکن صحافت کو بھی اتنا میرے خیال سے نیچے نہ گرائیں کہ لوگ بھی کل کو یہ ریفرنس دیں اور خبر پڑھتے ہی شاید وہ بھی تناؤ کا شکار ہو جائیں۔ یہ تو خیر نکاح عدت کیس کی ہم بات کریں، بشریٰ بی بی کے حوالے سے بات کی، کل انہوں نے کہا کہ کچھ انہیں ڈیل کی آفرز کی گئیں اور ان سے کچھ لوگوں نے ملاقاتیں کیں اور انہوں نے کہا کہ جو بھی آپ نے ڈیل کرنی ہے خان صاحب کے ساتھ کریں۔ تو اب یہ جو ڈیل والی خبریں آ گئیں مارکیٹ میں، الیکشن میں 5 دن رہتے ہیں اور یہ جو باتیں اب اس وقت کی جا رہی ہیں، اور تو کیا اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ خان صاحب ڈیل کر لیں؟ اس سے پہلے بھی یہ چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں، ان کے پاس وہ آئے ہیں ایک فارمولہ لے کے، اور خان صاحب کے پاس ان سے کہا گیا ہے باقاعدہ کہ جی آپ 3-4 سال کے لیے سائڈ پہ ہو جائیں، پارٹی کے اندر سے 2-3 نام دے دیں، جو آئیں گے آپ کی جگہ پہ ہوں گے وہ آپ کی پارٹی کو چلائیں گے، آپ کی جو گھر ہے اس کو سب جیل قرار دے دیا جائے گا، وہاں پہ آپ نظر بند رہیں گے، اس طرح کی آپشنز ہیں۔ لیکن آفرین ہے اس شخص پہ، وہ ڈٹا ہوا ہے، وہ جیل کے اندر موجود ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ نہ میں جھک رہا ہوں نہ میں بک رہا ہوں، ایون جب اس کو فیصلہ سنایا جاتا ہے تو وہ مسکرانا شروع کر دیتا ہے۔ عمران خان کی ہم بات کریں، جب وہ جج صاحب فیصلہ ان کے خلاف سناتے ہیں، جی بھائی آپ کو 10 سال ہیں یا 14 سال قید ہم دے رہے ہیں، تو وہ اس پہ زور کا کہکا لگاتے ہیں۔ تو یہ بھی شاید وہ یہ کہکا اگر لگاتے ہیں تو وہ نظام عدل کے اوپر لگاتے ہیں، جو میرے خیال سے باقی سوٹ کرتا ہے جو اس طرح کے فیصلے آ رہے ہیں۔ تو اگر کوئی ڈیل کی خبریں یہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے، جو گراؤنڈ پہ اس وقت پاکستان کے عوام بتا رہے ہیں، آپ جو مرضی بیانیاں بنا لیں ٹی وی پہ بیٹھ کے، جتنی آڈیو ویڈیو لے ہیں، جتنے نکاح عدت کے کیس نکال لیں، جتنی اس میں لڑائیاں مرچ مسالے لگا کے آپ ہیڈ لائنز چلائیں، پیکیجز بنائیں، پاکستان کے عوام ووٹ جب ہم جاتے ہیں گراؤنڈ پہ ان سے پوچھتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم تحریک انصاف کے ساتھ ہیں۔ تو اگر یہی لیول رہا اس الیکشن کا، تو اس الیکشن کی کریڈیبلٹی کی جو ہم بات کرتے ہیں وہ تو ابھی سے سوالیہ نشان ہے۔ متنازع الیکشن اس کو ہم قرار دے رہے ہیں، ہم نہیں کہہ رہے، اسٹیبلشمنٹ کے جو قریبی لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں، اور وہ ابھی سے یہ باتیں کر رہے ہیں کہ اگر یہی چونچو کا مربع والی 16 مہینے کی جو حکومت والے لوگ اگر آ جاتے ہیں اور مل کے انہوں نے حکومت بنانی ہے، تو یہ 8 یا 10 ماہ سے یہ حکومت زیادہ نہیں چلے گی۔ خیر، گراؤنڈ پہ پاکستان تحریک انصاف کی ویو ہے اس وقت، لوگ ان کو ووٹ دینا چاہتے ہیں، لیکن جس طرح سے ان کو پکڑ دھکڑ کا سلسلہ کیا جا رہا ہے، اب تو یہ 5 دن رہ گئے اس الیکشن میں، تو اب دیکھتے ہیں 8 فروری کو کیا سین بنتا ہے۔ اور جو کچھ اکثر لوگوں نے ہمیں شکایت یہ بھی کی ہے کہ 8300 ایک آپ کے فون پہ میسج آتا ہے کہ آپ اپنا ووٹ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کا ووٹ کس جگہ پہ ہے۔ تو آپ جب اس نمبر پہ آج کل میسیجز کریں، وہاں سے کوئی جواب نہیں آ رہا کہ آپ کا ووٹ کہاں ہے۔ یہ بھی آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ اگر آپ نے 5 دن رہ گئے ہیں آپ کے ووٹ کے لیے، آپ نے ووٹ کے لیے باہر نکلنا ہے، تو کیونکہ ابھی سے سافٹ ویئر بیٹھ رہے ہیں، نیٹ کی سپیڈ واقعی بڑی سلو ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان کے اندر، ڈیجیٹل جلسہ ہوتا ہے، وہ انٹرنیٹ میں ایسی خرابی ہو جاتی ہے، شارک مچھلی آ جاتی ہے جو ساری کیبلیں کاٹ کے چلی جاتی ہے۔ تو یہ جو میسیجز آپ نے اس نمبر پہ کرنے ہیں، اپنا ووٹ پتہ کرنا ہے کہ آپ کا پولنگ سٹیشن کہاں ہے یا آپ کا ووٹ کہاں ہے، تو وہ ابھی کام نہیں کر رہا۔ تو ابھی بھی وقت ہے، جو بھی آپ لوگوں نے طریقہ کار کرنا ہے، اپنا ووٹ جائیں، انتخابی فہرستیں ہیں وہاں جا کے چیک کریں کہ آپ کا ووٹ کہاں ہے۔ یہ نہ ہو الیکشن کے دن آپ صبح اٹھیں اور آپ کا کہیں کہ جی آپ کا ووٹ صدر میں، جیسے آپ کو پہلے سے شاید معلوم ہوگا، اور اچانک وہ تبدیل ہو گیا ہے، وہ کہیں اور ہے، مری روڈ پہ آ گیا ہے، یا آپ کو کہیں اور پہنچا دیا گیا ہے کچہری چوک پہ۔ تو یہ چیزیں دیکھنے والی، یہ چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں، تو اس لیے ہماری کوشش تھی کہ آپ کے توسط تک آپ تک پہنچائیں، اور دیکھتے ہیں کتنا فیئر اینڈ فری الیکشن ہوتا ہے۔ یہ ہم ضرور آپ کو بتائیں گے 8 فروری کے دن، ہم بھی نظر رکھے ہوئے ہیں اس الیکشن پہ، اور لمحہ بلمحہ ہم آپ کو ضرور اس حوالے سے بتاتے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔